दोस्तों ये सब होना ही था। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना, ये सब कुछ एक दिन होना था। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को बिलाखिर गिरफ्तार कर लिया गया है। रात के अंधेरों में अचानक एक ऐसा ऑपरेशन किया गया कि देखने वाले भी हक्का बक्का रह गए, और फिर जंगल की आग की तरह ये खबर फैली। हर ज़ुबान पर एक ही सवाल कि आखिर ये क्या हो गया। लोग चीख पड़े, इंजीनियर मिर्ज़ा को आखिर पकड़ लिया गया, किस जुर्म में, आखिर क्यों, रात के अंधेरों में पकड़ा गया। वो शख्स कोई आम आदमी नहीं, वो बंदा जो बरसों से खुद को इल्म का बादशाह कहता रहा, जो मनाजरे के चैलेंज देता रहा, जो बड़े बड़े उलमा को खरी खरी सुनाता रहा, लेकिन आखिरकार वक्त ने उसे वहीं ला खड़ा किया जहां से वापसी मुश्किल है। मैं आपको बताऊंगा अल्दर की कहानी, वो कहानी जो आम मीडिया पर आपको नहीं मिलेगी, वो हकीकत जिसने इस पूरी गिरफ्तारी के पीछे आग बढ़ाई, वो राज जो आहिस्ता आहिस्ता बाहर आ रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, याद रखें, कोई भी हुकूमत, कोई भी इदारा किसी बड़े आदमी को ऐसे ही गिरफ्तार नहीं करता। खास तौर पर इस दौर में जब कैमरों के सामने हकीकत आ जाती है। मृतक केस में भी ऐसा ही हुआ। कल तक वो बड़ी बड़ी बातें करता रहता था, उलमा को ललकारता था, अपनी दलीलों को आसमान पर चढ़ा रहा था, और आज, जी हाँ, आज वो खुद हवालात के सलाखों के पीछे। क्यों? आखिर ऐसी कौन सी बात थी, ऐसी कौन सी लाइन क्रॉस की गई, कहाँ वो अल्फाज बोल दिए जिन्होंने लाखों दिल को तोड़ दिया। नाज़रीन मोहतरम, सब कुछ एक इंटरव्यू से शुरू होता है। वो इंटरव्यू जिसमें मिर्ज़ा ने वो अल्फाज इस्तेमाल किए जिन्हें सुनकर ना सिर्फ मुसलमान बल्कि ईसाई भी भड़क उठे। आप सोच सकते हैं कि 1400 साल की इस्लामी तारीख, लाखों उलमा, करोड़ों आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन किसी ने भी कभी जुर्रत ना की कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसे जुमले कहे जाए। और यहाँ इंजीनियर मिर्ज़ा साहब, जो खुद को स्कॉलर कहते हैं, वो सब कुछ कह गए जो कोई सोच भी नहीं सकता। उन्होंने कहा कि ईसाइयों का ही कॉन्सेप्ट है, मैं वो अल्फाज यहाँ दोहरा भी नहीं सकता, दिल कांप उठता है, ज़ुबान उठ जाती है, और फिर बस वो अल्फाज एक बम की तरह फटे। यहाँ तक कि ईसाई स्कॉलर, ईसाई मौरख़ीन भी मैदान में आ गए। उन्होंने कहा कि ये झूठ है, ये बहतान है, हमारी किताबों में ऐसा कोई अक़ीदा मौजूद ही नहीं है। और जब एक मजहबी अक़लियत भी ये कहने लगे कि हमारे अक़ीदे को गलत तरीके से पेश किया गया है, तो फिर हुकूमत पर दबाव बढ़ना ही था। इधर मुसलमानों के उलमा तो पहले ही मिर्ज़ा की ज़ुबान पर बरसों से नाराज़ थे। कभी वो सहाबा किराम के बारे में मुतनाज़िर जुमले कह देता, कभी बुज़ुर्गान दीन के बारे में तंज़ीह गुफ्तगू कर देता, कभी अपने फॉलोवर्स को अंबिया की तादाद के साथ मवाज़ना कर देता। अब जब ये ताज़ा शौला भड़का तो तमाम मसलक के उलमा ने एक ही बात कही कि अब बस बहुत हुआ। उन्होंने कहा कि ये सीधी सीधी तौहीद रिसालत है, इस पर सिर्फ बात नहीं बल्कि मुकदमा चलना चाहिए, सज़ा भी होनी चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, ये कहानी भी एक ड्रामे से कम नहीं है। कहा जा रहा है कि रात दे अचानक कुछ एहलकार है, मिर्ज़ा को कहा गया कि डिप्टी कमिश्नर साहब आपसे मिलना चाहते हैं। वो नीचे उतरे और फिर सीधा पुलिस की गाड़ी में बिठा कर ले गए। क्या मंजर होगा। वो शख्स जो हमेशा सबको ललकार कर कहता था कि आओ मुनाजरा करो, आओ दलील लो, आज खामोशी से पुलिस के साथ जा रहा था। अब इतला यह है कि उन्हें जहलम डिस्ट्रिक्ट जेल में रखा गया है। उनकी एकेडमी को भी यहाँ पर सील कर दिया गया है। मुलाकात पर भी पाबंदी आयद कर दी है, सिर्फ फैमिली और वकील ही मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों, असल मज़े की बात यह है कि अभी तक उन पर सीधा तौहीन मज़हब का केस नहीं हुआ है। जी हाँ, इस वक्त उन्हें सिर्फ MPO यानी कि मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर के तहत नज़रबंद किया गया है। इस कानून के मुताबिक किसी भी शख्स को अमन व अमान के ख़तरे के तहत 30 दिन के भी कैद किया जा सकता है, और फिर ये मुद्दत 3 माह और अदालत की इजाज़त से 6 माह तक बढ़ाई जा सकती है। यानी फ़िलहाल ये एक सेफ गेंद है। उलमा चाहते हैं कि सीधा तौहीन मज़हब का केस हो, लेकिन हुकूमत फ़िलहाल MPO के तहत इन पर कार्रवाई कर रही है। इधर आवाम में हलचल मची हुई है। कुछ कह रहे हैं कि बिल्कुल ठीक हुआ, इसने बहुत ज़्यादा लकीरें क्रॉस की थी। कुछ कह रहे हैं कि ये आज़ादी इज़हार, फ्रीडम ऑफ स्पीच पर हमला है। दलील से बात करने वाले को गिरफ्तार करना कहाँ का इंसाफ है। लेकिन हकीकत ये है कि इस वक्त माहौल इतना गर्म है, जज्बात इतने भड़क उठे हैं कि कोई भी फैसला हालात को मज़ीद बिगाड़ सकता है। नाज़रीन मोहतरम, अब जरा ये समझें कि ये मामला सिर्फ एक रात की गिरफ्तारी तक महदूद नहीं है। ये तो बरसों पुरानी वो कहानी है जो अब आकर अपने अंजाम की तरफ जा रही है। जी हाँ, ये जो कुछ भी हुआ है इसके पीछे एक लंबा बैकग्राउंड। दोस्तों, इंजीनियर मिर्ज़ा की ज़ुबान हमेशा से तेज़ रही है। वो तकरीर करता तो लगता जैसे मेंबर पर नहीं बल्कि किसी मुनाजरे के अखाड़े में खड़ा।
کبھی وہ صوفیہ پر جملے کستا، کبھی اہل سنت کے اکابر علماء پر سوالیہ نشان لگا دیتا، کبھی شیعہ مسلک پر طنز کرتا، کبھی وہابیوں کو للکارتا۔ یعنی یوں کہہ لیں کہ اس نے سب کو ناراض کیا ہوا تھا۔ لیکن جب بات آ گئی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی، تو پھر ہر مسلک، ہر مکتب فکر ایک پیج پر آ گیا۔ بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ، سب نے ایک ہی آواز لگائی کہ اب برداشت سے باہر ہے۔ ناظرین محترم، آپ سوچیں، چھوٹے شہروں سے لے کر بڑے شہروں تک علماء نے بیان دینا شروع کر دیا۔ کوئی لاہور میں کہہ رہا ہے کہ یہ سیدھی توہین رسالت ہے، کوئی کراچی میں کہہ رہا ہے کہ اگر اس پر کیس نہیں بنتا تو پھر قانون کا کیا فائدہ، کوئی پشاور سے کہہ رہا ہے کہ ایسے لوگوں کو چھوڑ دیا گیا تو معاشرے میں آگ بھڑک جائے گی۔ یعنی پورے پاکستان کے کونے کونے سے ایک ہی آواز اٹھ رہی تھی، اور یہ آواز حکومت کی کانوں تک پہنچی۔ حکومت سوچ میں پڑ گئی، اگر ہم نے کچھ بھی نہیں کیا تو علماء اور عوام سڑکوں پر نکل آئیں گے، اور اگر ہم نے سخت قدم اٹھا لیا تو فریڈم آف اسپیچ والے حلقے جو ہیں وہ شور مچانا شروع کر دیں گے۔ یعنی ایک تلوار جو تھی وہ حکومت کے سر پر ضرور لٹک رہی تھی۔ دوستو یاد رکھیں، پہلا موقع نہیں ہے کہ انجینئر مرزا کسی کیس میں پھنسا، اس کا ماضی بھی تنازعات سے بھرا ہوا ہے۔ سن 2017، سن 2018 اور سن 2019 ان سالوں میں بھی 12 علماء نے ان کے خلاف احتجاج کیا۔ کبھی اس پر فرقہ واریت پھیلانے کے الزام لگتے، کبھی اس پر قرآن و حدیث کے غلط تشریح کرنے کا الزام لگتا، کبھی ان پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کی شان گھٹانے کا الزام لگتا، اور 12 اپنے یوٹیوب چینل پر یہ آ کر ایک ہی لائن بول دیتا، میں صرف قرآن و سنت کی بات کر رہا ہوں، باقی سب جھوٹ بول رہے ہیں۔ دوستو ذرا یاد کریں، سال تھا سن 2020، کورونا کے دن تھے، اور اسی دوران اچانک خبر آئی کہ مرزا صاحب کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ وہ وقت بھی کچھ ایسا ہی تھا، لوگ 2 حصوں میں بٹ گئے تھے، کچھ کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہوا، یہ شخص حد پار کر چکا تھا، کچھ کہہ رہے تھے کہ یہ سازش ہے، انجینئر مرزا کو خاموش کرانے کی ایک بہت بڑی سازش۔ اس وقت بھی ان پر توہین مذہب کے الزامات لگے ہیں کہ یہ صدارت میں گیا ہے، لیکن پھر کسی نہ کسی طرح معاملہ ٹھنڈا کر دیا جائے گا اور مرزا دوبارہ اپنی اکیڈمی میں بیٹھ کر ویڈیو ریکارڈ کرے گا۔ دوستو سن 2020 کی گرفتاری کے بعد جب وہ واپس آئے تو ان کا کانفیڈنس اور بڑھ گیا، وہ پہلے سے زیادہ تیز بولنے لگا۔ اس نے کہا کہ میری جان تو خطرہ ہے لیکن میں سچ بولتا رہوں گا، اور سچ بولنے کے نام پر وہ سب کچھ کہہ گیا جو ان کے مخالفین کے نزدیک گستاخی اور فتنہ تھا۔ نتیجہ، ہر نئی ویڈیو کے ساتھ ان کے خلاف نفرت میں بڑھتی گئی اور ان کے فالوورز کی محبت بھی بڑھتی گئی۔ یعنی ایک طرف محبت اور دوسری طرف نفرت، بالکل آگ اور پانی کی طرح یہ کام کر رہا تھا۔ دوستو سوال یہ ہے کہ اگر سن 2020 میں بھی گرفتاری ہوئی تھی تو اب کی بار اتنا بڑا شور کیوں مچا ہے؟ فرق صرف ایک ہے، اس بار انہوں نے جو کہا وہ براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے جڑ گیا ہے۔ پہلے کے سارے الزامات ایک طرف، یہ نیا الزام اتنا بھاری ہے کہ اس نے پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ اب نہ صرف علماء بلکہ عیسائی برادری بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب نہ صرف پاکستان بلکہ بین الاقوامی میڈیا بھی نوٹس لینے لگا۔ اب نہ صرف عوام بلکہ حکومت بھی دباؤ میں آ رہی ہے۔ دوستو یاد رکھیں، ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوتا ہے۔ جب علماء نے آواز اٹھائی تو مرزا کے فالوورز بھی خاموش نہیں بیٹھے، انہوں نے سوشل میڈیا پر مہم شروع کر دی۔ کسی نے لکھا کہ یہ آزادی اظہار یعنی کہ فریڈم آف اسپیچ پر آندہ ہے، کسی نے کہا کہ مرزا صاحب سچ بول رہے ہیں اس لیے ان کے دشمن زیادہ ہیں، کسی نے کہا کہ یہ پرانا کنڈا ہے، دلیل سے مقابلہ نہیں ہو سکتا تو مقدمہ بنا دیا جاتا ہے۔ یعنی جنگ پھر عدالت میں نہیں بلکہ سوشل میڈیا پر بھی لڑی جا رہی ہے۔ ٹویٹر، فیس بک، یوٹیوب، ہر جگہ بحث جاری ہے، کوئی مرزا کو ہیرو بنا رہا ہے، کوئی اسے فتنہ کہہ رہا ہے۔ دوستو اصل سوال یہ ہے کہ حکومت کیا کرے گی؟ کیا وہ سیدھا مقدمہ درج کرے گی یا پھر صرف ایم پی او کے ذریعے وقت گزارے گی؟ فی الحال حکومت ٹائم گین کر رہی ہے، یعنی نہ سیدھا ایکشن نہ سیدھا ری ایکشن، بس معاملے کو وقتی طور پر روکا جا رہا ہے، کیونکہ حکومت جانتی ہے اگر ہم نے ایک طرف جھکاؤ دکھایا تو دوسری طرف سے طوفان آ جائے گا۔ لیکن دوستو یہ سب کچھ مرزا کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ ایک بار جب توہین مذہب کا الزام لگ جائے تو پھر تاریخ گواہ ہے کیسے کیسز کے انجام ہمیشہ خوفناک ہوتے ہیں۔ دوستو ذرا یہ سوچیے کہ حکومت کس کرب سے گزر رہی ہوگی، ایک طرف عوام کا دباؤ، دوسری طرف علماء کا دباؤ، تیسری طرف عالمی دباؤ اور چوتھی طرف خود اپنی سیاسی ساکھ کا خوف۔ یعنی اگر حکومت ذرا سا بھی ہچکچائی تو پورا کھیل ہاتھ سے نکل سکتا ہے۔ دوستو حکومت نے سب سے پہلا قدم کیا اٹھایا؟ انہوں نے سیدھا ایم پی او لگا دیا۔ اب کوئی پوچھے گا کہ ایم پی او آخر ہے کیا؟
तो मैं बताता हूँ कि ये मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर का कानून है। सादा अल्फाज में मैं आपको बताऊँ तो ये वो हथियार है जिसके ज़रिए हुकूमत कहती है कि चलो भाई मुकदमा बाद में, अभी पहले हमें तुम्हें खामोशी से नज़र बंद कर देते हैं। यानी ना केस का शोर ना अदालत के सवाल, बस सीधी सी बात, घर जाना है या थाने जाना है। अब जाहिर सी बात है कोई भी बंदा होगा वो घर का इख्तियार करेगा। ये इसलिए होता है कि अवामी अमन अमान को ख़तरा ना हो। लेकिन दोस्तों ये सिर्फ नज़रबंदी नहीं है, इसके पीछे चल रही है एक बैकग्राउंड मीटिंग्स। कौन सी मीटिंग्स? हुकूमत और उलमा के दरमियान, हुकूमत और सिक्योरिटी इदारों के दरमियान, हुकूमत और मिर्ज़ा के करीबी लोगों के दरमियान। हाँ, ये सब बिग स्टेज में हो रहा है। क्यों? ताकि पता चल सके कि आगे खेल कैसे खेला जाएगा। अब सवाल ये कि आगे क्या होने वाला है। तो दोस्तों मैं आपको 3 बड़े ऑप्शन बताता हूँ। नंबर 1, बाकायदा मुकदमा दर्ज होगा। उलमा का दबाव इतना बढ़ गया है कि पुलिस मजबूर हो जाएगी। अगर पर्चा कर गया तो फिर अदालत में केस चल सकता है, और ये केस हल्का पुल्का नहीं होगा, ये सीधा तौहीन मजहब का केस होगा जिसके नताइज खौफनाक भी हो सकते हैं। नंबर 2, डील के तहत मुल्क बदल। जी हाँ, ये भी एक बड़ा ऑप्शन है। हुकूमत कही कि भाई हम पर दबाव है, हम तुम्हें बचा नहीं सकते, बेहतर यही कि तुम खामोशी से मुल्क छोड़ दो। ऐसे में मिर्ज़ा साहब को किसी यूरोपीय मुल्क भेज दिया जाएगा। हो सकता है कि दुबई भेज दिया जाए या फिर लंदन भेज दिया जाए, और मिर्ज़ा साहब अपने यूट्यूब को वहाँ से वो ऑन कर सकते हैं। नंबर 3, लंबी नज़रबंदी। तीसरा ऑप्शन ये है कि हुकूमत सीधा एमपीओ के तहत उनको बार बार नज़रबंद रखे, कभी 30 दिन, कभी 90 दिन और कभी 6 माह, ताकि ना तो केस अदालत जाए ना ही उलमा को ये लगे कि हुकूमत कुछ नहीं कर रही। दोस्तों इस सारे मामले में अवाम कहाँ खड़ी है, ये सबसे बड़ा सवाल है। एक तरफ वो लोग हैं जो मिर्ज़ा को हीरो समझते हैं, वो कहते हैं कि ये शख्स हक की आवाज़ है, यह कुरान और सुन्नत की असल बात करता है। दूसरी तरफ वो लोग हैं जो इसे फितना समझते हैं, वो कहते हैं कि ये शख्स दीन का दुश्मन है या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है। यानी अवाम 2 हिस्सों में बट चुकी है, और जब अवाम बट जाती है तो भी सड़कों पर टकराव होता है। लाहौर, कराची, फैसलाबाद, पेशावर, हर जगह छोटे छोटे एहतजाज हो रहे हैं। कमी उलमा जमा हो रहे हैं और हुकूमत से फैसला कुन एक्शन का मुतालबा कर रहे हैं। कई मिर्ज़ा के फॉलोवर्स और जितने भी उसके प्लम्बरी फॉलोवर्स हैं वो सोशल मीडिया पर फ्री मिर्ज़ा के ट्रेंड चला रहे हैं, और ये सूरत हाल एक टाइम बम की तरह है। अगर हुकूमत ने ज़रा सी भी गलती की तो ये बम फट जाएगा। दोस्तों ये बात भी मत भूलिए कि दुनिया आज एक ग्लोबल विलेज है। पाकिस्तान में कोई भी मामला हो तो अगले लम्हे CNN, BBC और अल जजीरा पर खबर चल जाती है, और जब मिर्ज़ा के खिलाफ ये सब कुछ हुआ तो फ़ौरन बैनुल अक़वामी इदारे भी बोल पड़े। कुछ कह रहे हैं कि ये ह्यूमन राइट के खिलाफ वर्जी है, और कुछ कह रहे हैं कि फ्रीडम ऑफ स्पीच पर हमला है। यानी हुकूमत पर सिर्फ अंदरूनी नहीं बल्कि बैरूनी दबाव भी बढ़ चुका है। हुकूमत अब एक डबल ट्रैप में फंस चुकी है। अगर हुकूमत मिर्ज़ा को छोड़ देती है तो उलमा और अवामी हल्के सड़कों पर आ जाएंगे। अगर हुकूमत सख्त एक्शन ले लेती है तो दुनिया भर में शोर मच जाएगा कि पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार नहीं। ये वो कशमकश है जिसने वज़ीर आज़म हाउस से लेकर थाने तक को परेशान कर दिया है। दोस्तों मैं आपको सीधी सी बात बताता हूँ, यह मामला जल्दी ख़त्म नहीं होगा, ये लंबा चलेगा। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ एक शख्स का मसला नहीं है, ये पूरे माशरे का मसला बन चुका है। ये सिर्फ मिर्ज़ा बमुकाबला उलमा नहीं, ये आज़ादी इज़हार बमुकाबला मजहबी अकीदा का मसला बन चुका है। और जब ऐसे मसले उठते हैं तो उनके नताइज कई साल तक महसूस किए जाते हैं। दोस्तों अब आ गई है कहानी सबसे ख़तरनाक मोड़ पर, सबसे सनसनीखेज और सबसे धमाकेदार। जी हाँ, वो मोड़ जिस पर फैसला होता है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का अंजाम क्या होगा। नंबर 1, उन पर मुकदमा दर्ज होगा और अंजाम इबरतनाक हो सकता है। दोस्तों पहला रास्ता तो यही है कि उलमा का दबाव इतना बढ़े कि हुकूमत मजबूर हो जाए और बाज़ाब्ता तौहीन मज़हब का मुकदमा दर्ज कर दे। और अगर ये हुआ तो फिर तारीख गवाह है कि ऐसे केसेस का इख्तिताम हमेशा खौफनाक होता है। अदालतों के कमरे गवाही देंगे, गलियों में नारे लगेंगे, TV चैनल्स पर दिन रात बहस छिड़ जाएगी, और मिर्ज़ा के फॉलोवर्स दिन रात चीख कर कहेंगे कि ये आज़ादी इज़हार का कत्ल है, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच का कत्ल है। लेकिन दोस्तों अदालत जब फैसला सुनाती है तो फिर मुल्क का कानून सब पर भारी पड़ जाता है, और अगर फैसला सख्त आया तो ये सिर्फ एक शख्स का नहीं बल्कि पूरे मुल्क का मुस्तकबिल बदल सकता है। अब आते हैं दूसरे ऑप्शन पर। जी हाँ, मुल्क। ये पाकिस्तान की सियासत में कोई नई बात नहीं है। कई बड़े नाम इससे पहले भी इसी तरीके से मुल्क छोड़कर बाहर जा चुके हैं, कभी डील के तहत और कभी जान बचाने के नाम पर।
اگر یہ آپشن چنا گیا تو مرزا صاحب ایک دن اچانک خبر آئے گی کہ انجینئر محمد علی مرزا پاکستان سے فلاں ملک روانہ ہو گئے، یا پھر انجینئر مرزا لندن روانہ ہو گئے۔ اور ویسے بھی آپ کو تو معلوم ہے کہ ان کے جو بچے ہیں وہ بھی بحالی، جی ہاں، وہاں جا کر وہ یوٹیوب کے ذریعے پھر اپنی تقاریر کریں گے، پھر اپنے فالوورز کو گمراہ کریں گے۔ لیکن سوال ہے کہ کیا پاکستان کا ماحول انہیں دوبارہ قبول کرے گا، یا پھر ان کا تاثر ہمیشہ کے لیے ملک سے بھاگنے والے شخص یعنی کہ بھگوڑا پنتھی کا کہلائے۔ اور تیسرا آپشن وہ یہ جو حکومت نے ابھی اختیار کیا ہے، یعنی بار بار MPO لگا کر نظر بد رکھنا۔ دوستو یہ ایک ایسا آپشن ہے جس میں نہ کیس عدالت تک پہنچے گا، نہ عالمی دباؤ شلیل ہوگا، حکومت بھی پیچھے رہے گی اور علماء بھی وقتی طور پر مطمئن رہیں گے، اور عوام کو بھی لگے گا کہ کچھ نہ کچھ ہوا ہے۔ لیکن کیا یہ پائیدار حل ہے؟ نہیں، یہ صرف وقت خریدنے کا طریقہ ہے۔ وقت خرید کر حکومت اپنی اگلی چال سوچے گی۔ دوستو یہ سارا کھیل صرف ایک شخص کی گرفتاری یا رہائی کا نہیں ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ پاکستان کا مستقبل کس طرف جا رہا ہے۔ یہاں ایک طرف یہی مذہبی طبقے جو اپنے ایمان کے معاملے میں کسی قسم کی رعایت نہیں دیتے، اور دوسری طرف ایک طبقہ جو لبرل اور سیکولر اور آزادی رائے کو سب سے بڑا حق مانتا ہے۔ یہ دونوں نظریات ٹکرا رہے ہیں۔ یہ صرف آج کا ٹکراؤ نہیں ہے، بلکہ آنے والے کل کی سیاست کا معاشرہ اور کل کی عدالتیں اس ٹکراؤ سے متاثر ضرور ہوں گی۔ دوستو اس کہانی میں ہمیں ایک بڑا سبق ملتا ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں کوئی بھی بات، کوئی بھی بیان، کوئی بھی نظریہ اتنی آسانی سے نہیں بولا جا سکتا۔ یہاں ہر لفظ کے پیچھے ایک طوفان چھپا ہوتا ہے۔ ایک شخص کے الفاظ لاکھوں دلوں کو زخمی کر سکتے ہیں، ایک شخص کی سوچ کروڑوں لوگوں کو مشتعل کر سکتی ہے، اور ایک شخص کا کردار پورے ملک کے امن و سکون کو ہلا سکتا ہے۔ دوستو یہ تھی پوری کہانی انجینئر محمد علی مرزا کی گرفتاری سے لے کر اس کے ممکنہ انجام تک، اور میں بھی یہ دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ اس کو پائے تکمیل تک پہنچا دے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا وہ تاریخ کے اوراق میں ایک قیدی کے طور پر لکھے جائیں گے، یا کیا وہ ایک بھگوڑے کے طور پر لکھے جائیں گے، یا پھر ہمیشہ کے لیے آدابی اظہار کے شہید قرار دیے جائیں گے؟ یہ فیصلہ آنے والا وقت کرے گا۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ یہ معاملہ صرف ایک شخص کا نہیں رہا، یہ پورے پاکستان کے مستقبل کا سوال بن چکا ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مرزا کو رہا ہونا چاہیے، یا پھر ان کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی آواز ضرور بلند کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ تو یہ دوستو یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، یہ تو ایک نئے باب کی